अंडरटेकिंग दी है कोर्ट के अंदर, उन्होंने कोर्ट के अंदर अंडरटेकिंग दी है कि जी हमें कोई एतराज नहीं, जलसा हो जाए। ये डीसी के पास सिक्योरिटी नहीं है तो हाई कोर्ट को जाके बताएं, हमें क्यों बता रहे हैं आके, उधर जाके बताएं हाई कोर्ट में। जलसा हर सूरत होगा, हमारा आईनी हक है और हम जलसा करेंगे, हर सूरत करेंगे, डंके की चोट पर करेंगे और पूरे पाकिस्तान को कहते हैं कि जो भी रुकावटें डाले, क्योंकि ये हाई कोर्ट का हुक्म नहीं है जिस पर ये कैंसिल कर रहे हैं, ये फार्म 47 वालों का हुक्म है। तो फार्म 47 वालों का हुक्म नहीं मानना क्योंकि अवाम ने उनको अल्लाह सबसे बड़ा सिक्योरिटी देने वाला है। जलसा होगा, हमसे जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, धरना होगा, जलसा होगा। अच्छा सुनो ना, अदरवाइज कोर्ट के ऑर्डर पे जलसा होगा। मैं आपको बताता हूँ, गुजारिश ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जनाब वहाँ पर जो सारा मामला है वो तय हुआ, ये जाकर इन्होंने कहा कि इस जगह के ऊपर जलसा कर लें। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म बड़ा है या इस इंतजामिया का जो फार्म 47 का हुक्म ले रही है उसका बड़ा है? हाई कोर्ट का बड़ा है ना। तो हाई कोर्ट का जब बड़ा है, इस फार्म 47 की हुकूमत का हुक्म ना माने, डीसी साहब को कहें, उन्हें कहें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म माने और जाएं, जाकर उधर बताएं कि ये सिक्योरिटी रीजन है, हम इस वजह से कैंसिल करना चाहते हैं। क्योंकि लास्ट टाइम भी इन्होंने कहा कि सिक्योरिटी रीजन है और उस टाइम भी इन्होंने एन मौके के ऊपर एनओसी, बेसिकली तो ये डरते हैं ना कि इनकी जो धांधली डाका डाला गया है, जो इस वक्त जुल्म जबर है, उसको एक्सपोज कोई ना करे, इस वजह से कर रहे हैं। अदरवाइज कोर्ट के ऑर्डर पे जलसा होगा। हमें कोर्ट ने इजाजत दी है, आप कहें कि ऑर्डर पे जलसा होगा। टू द पॉइंट, बात खत्म। कोर्ट के ऑर्डर पे जलसा होगा। एक मिनट, एक करके सर को बात कर रहे हैं। हम आप ही के सामने बड़े हुए हैं, इतना रिस्पेक्ट करते हैं। तो साहब ये क्या कह रहे हैं, क्या रोक रहे हैं आपको जलसा करने से? देखिए, कोर्ट की इजाजत है, कोर्ट की इजाजत, इन्होंने जाकर खुद अंडरटेकिंग दी है। इन्होंने कहा है कि जनाब इनको इस जगह के ऊपर हम अलाउ करते हैं, और जब इस जगह पे अलाउ कर दिया तो अब एन मौके के ऊपर ये कैंसिल कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि डीसी साहब ने कैंसिल किया, हमें ऑर्डर दिया गया, हमें ऑर्डर दिया गया कि जाकर आप जो है ना उस जगह के ऊपर जलसा नहीं हो रहा। तो हमने कहा है कि अदालत बड़ी है या डीसी तो इंस्ट्रक्शन ले रहा है फार्म 47 वालों की, तो इन्हें बताया है कि आप हाई कोर्ट का हुक्म माने, ना के डीसी साहब को कहें कि फार्म 47 के वालों का हुक्म माने। तो ये मामला चल रहा है, उन्हें हम समझा रहे हैं कि सर ने अंडरटेकिंग दी है कोर्ट के अंदर, उन्होंने कोर्ट के अंदर अंडरटेकिंग दी है कि जी हमें कोई एतराज नहीं, जलसा हो जाए। ये डीसी के पास सिक्योरिटी नहीं है तो हाई कोर्ट को जाके बताएं, हमें क्यों बता रहे हैं आके, उधर जाके बताएं हाई कोर्ट में। देखें, सिक्योरिटी भी हमारे जिम्मे आ गई, सिक्योरिटी भी हम कर लेंगे। हमने सवाबी में जलसा किया, पुरअमन जलसा किया, ठीक है, नहीं उधर जमात इस्लामी, सुने एक मिनट, जमात इस्लामी ने धरना किया, उधर सुन लेना, उधर क्यों नहीं सिक्योरिटी का इशू बना, उधर क्यों फैसिलिटेट किया गया वहाँ पर? नहीं सर बताए ना, हम ये शबीर साहब ये गुजारिश करते हैं कि वहाँ पर आंसू गैस वहाँ पर क्यों, सुनने आंसू गैस वहाँ पर यहाँ पे चलाने दें, जो वाटर कैनन वहाँ पर क्यों नहीं चलाया गया, हमारे ऊपर ही क्यों चलाया जाता है, हमें क्यों नहीं इजाजत कि तहरीक इंसाफ का जलसा है? हमने जलसा सर करना है, जलसा हमारा हक है, जलसा हमारा हक है, आईनी हक है, और हम साहब जलसा होगा, जलसा हर सूरत होगा, हमारा आईनी हक है और हम जलसा करेंगे, हर सूरत करेंगे, डंके की चोट पर करेंगे और पूरे पाकिस्तान को कहते हैं कि जो भी रुकावटें डाले, क्योंकि ये हाई कोर्ट का हुक्म नहीं है जिस पर ये कैंसिल कर रहे हैं, ये फार्म 47 वालों का हुक्म है। तो फार्म 47 वालों का हुक्म नहीं मानना क्योंकि अवाम ने उनको मैंडेट नहीं दिया, लिहाजा फार्म 47 वालों के हुक्म के ऊपर वो आए थे, इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार आए थे पैगाम देने, उन्होंने पैगाम दे दिया, अब वो रोकने की कोशिश करेंगे, चाहे डंडे के जरिए रोके। मेरी बात सुनो जी, कोर्ट ने ऑर्डर दे दिया जलसे का, हमारे पास कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है। ये कमिश्नर चाहे इंटीरियर मिनिस्ट्री फैसला जो भी करना है वो जाके हाई कोर्ट में दे, हमने हाई कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक जलसा करना है, और ये जो मर्जी करें हमें सिक्योरिटी ना दे, हमारी अपनी सिक्योरिटी है, अल्लाह सबसे बड़ा सिक्योरिटी देने वाला है। जलसा होगा, हमसे जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, जलसा होगा, धरना होगा, जलसा होगा। अच्छा सुनो ना, देखिए जी जलसा होगा, ये रीजन इसके अंदर रीजन ये बना रहे हैं कि सिक्योरिटी के मामला, सिक्योरिटी की वजह से वो कह रहे हैं कि यहाँ पर जलसा जो है वो नहीं हो सकता, एन मौके के ऊपर हमारे पास सिक्योरिटी का बहाना बना हमें सिक्योरिटी जी आपको बता रहे हैं
کہ یہاں اسلام آباد پولیس کے اہلکار پہنچے تھے، لیکن تحریک انصاف کے وکلاء کا کہنا ہے کہ جلسہ ہوگا، ہر صورت ہوگا، اور وکلاء نے پولیس کے سامنے یہ نعرے لگائے ہیں کہ جلسہ ہوگا، جلسہ ہوگا۔ جی اس ٹائم ہم جلسہ گاہ میں موجود ہیں، اسلام آباد پولیس کے اہلکار پہنچ گئے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں شعیب شہین۔ NOC کی کاپی کوئی چیز NOC کی کاپی ہے، آپ نمبر دیں، ابھی آپ کو میں بھیج دوں، آپ نمبر لکھیں نا، میں آپ کو بھیج دوں، لیکن ساتھ اس NOC کی کینسلیشن بھی آ گئی ہے، وہ بھی آپ تک پہنچی ہے؟ اب سر ریکویسٹ یہ جی ہے کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ کینسلیشن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ DC آفس میں رابطہ کریں، ٹھیک ہے۔ تو DC آفس سے ظاہر ہے وہاں سے اجازت ہوگی تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں۔ سنیں نا، DC صاحب نے اجازت نامہ دیا ہے، سنیں میں گزارش کر دوں، DC صاحب نے اجازت نامہ دیا ہے کورٹ کے آرڈر پہ، کورٹ کے آرڈر کا ریفرنس دے کے دیا ہوا ہے، اصل اجازت نامہ ہمارے پاس کورٹ کا ہے۔ اب جو چیف کمشنر نے اس کو کینسل کیا ہے، انہوں نے کہا جی ہمارے پاس سیکیورٹی فالتو نہیں ہے جو آپ کو دے سکیں، اس لیے ہمارے ذمہ نہ رکھیں، ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ آپ ان کو سیکیورٹی دیں۔ اب آپ ہمیں سیکیورٹی دینے کا جو ہے فیصلہ ہے، صرف وہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ ہمیں دیں گے یا نہیں دیں گے، لیکن اگر ہم اپنے رسک اینڈ کاسٹ پہ کریں گے تو اس کے لیے تو کوئی پابندی نہیں ہے، کیونکہ ہائی کورٹ کا حکم ہے اور ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ دیکھیں نا NOC کا ہونا بھی ضروری ہے، نہیں NOC ہے نا ہمارے پاس، عدالت کا حکم ہے، عدالت کے حکم کے بعد تو کسی کی حیثیت آپ نہیں خود ہی ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ وہ کینسل ہو گئی۔ نہیں میں آپ کو جو بتا رہا ہوں وہ یہ کہا گیا ہے اس کے اندر، سنیں نا، سنیں، میری ریکویسٹ سنیں، دونوں آرڈر آپ کے پاس ہیں؟ مجھے پتہ ہے نا، اس لیے میں نہیں پتہ ہے نا، آپ کو میں بھیج دیتا ہوں، سنیں بھیج دیتا ہوں۔ آپ جتنی بحث مجھ سے کرتے ہیں نا، اتنی جا کے DC آفس میں ذرا ہو جائے، DC آفس کے DC آفس سے کیوں ہم بحث کریں؟ DC آفس سے کیوں بحث کریں؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ DC آفس نے ہی جا کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں انڈرٹیکنگ دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ اس جگہ کے اوپر کر لیں۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کینسل کیا ہمارا جلسہ، اس سے پہلے بھی انہوں نے NOC ہماری کینسل کی، اور اب وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ اب ہم دوبارہ کینسل کرتے ہیں۔ ہم اس NOC کورٹ کے آرڈر سے نہ DC اوپر ہے نہ کوئی اور اوپر ہے، ہم کینسلیشن آرڈر کو نہیں مانتے۔ جی سمجھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں، آپ انہیں بتا دیں کہ ہم نہیں مانتے، ہم ادھر کھڑے ہیں۔ ہاں بات یہ ہے کہ کورٹ کا آرڈر ہے کہ ہمارا جلسہ ہوگا، اس کے اوپر یہ نہیں ہے کہ کوئی قدغن ہے کہ NOC دینا ہے، اس کے اوپر کورٹ نے جو آرڈر کیا تھا اس کے اوپر DC نے ہمیں کہا کہ آپ کو سیکیورٹی میئرز، کیونکہ DC صاحب نے اپنی سیکیورٹیز وغیرہ ساری مینیج کرنی تھی، انہوں نے اپنی مینیج کرنے کے بعد یہ آرڈر کر دیا کہ جی یہ ہمارا NOC جاری ہو گیا۔ اب جب NOC جاری ہو گیا، یہ کورٹ کے آرڈر کے اوپر ہم نے جلسہ یہاں کرنا ہے، اور جب اگر سرکاری وکیل نے انڈرٹیکنگ دی ہے، کینسل کرنا ہے نا، اگر کسی نے بھی کیا، اگر NOC کینسل کیا کمشنر نے، تو وہ ہائی کورٹ میں جا کے بتائیں، آج ابھی دے دیں درخواست کہ ہم نے یہ کینسل کر دیا آپ کے حکم کے مطابق۔ اگر کینسل کر دیا، کورٹ جا کے جو بھی آرڈر کرے گی ہم اس کو ابائڈ بائی کرتے ہیں، ہم کورٹ کے آرڈرز کو وائلیٹ نہیں کرتے ہیں، ہم لا ابائڈنگ سٹیزن ہیں، ہم نے ہمیشہ قانون کی حکمرانی کی بات کی ہے، اس لیے یہ کورٹ کے آرڈر کے اوپر ہے، کورٹ سے یہ ریووکیشن لگوا لیں۔ ابھی دیکھیں نا، ہم تو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہمیں کہتی ہے کہ یہ ہم نے کینسل کر دیے، ڈسٹرکٹ انتظامیہ نے یہ کہا ہے، سنیں ڈسٹرکٹ انتظامیہ نے یہ کہا ہے، چیف کمشنر نے ہمیں لکھ کے جو بھیجا ہے ٹو DC، سن لیں نا، آپ کو بھیج رہا ہوں میں آپ کو، انہوں نے کہا ہے ہمارے پاس سفیشینٹ سیکیورٹی نہیں ہے جو آپ کو پرووائڈ کر سکیں، صحیح ہے، جو سیکیورٹی آپ اس وقت لائے ہوئے ہیں نا ہمارے لیے یہ کافی ہے، آپ صرف آؤٹر سیکیورٹی ہمیں کر دیں، تاکہ دیکھیں نا یہ نہیں کہا کہ آپ کے پاس سیکیورٹی یہ نہیں ہے کہ آپ جا کر کے اس جلسے کو روکیں، یہ کہا ہے کہ جلسے کو سیکیور کرنے کے لیے ہمارے پاس سفیشینٹ سیکیورٹی پرسنل نہیں ہے آج کی وجہ سے، آپ کے پاس تو بہت ہے نا۔ یہ DC صاحب جو ہے نا وہ کورٹ کو جا کے بتائیں، کورٹ میں بتائیں کہ ہمارے پاس سیکورٹی نہیں ہے، جا کے کورٹ کو دے دیں کہ ہمارے پاس سیکورٹی نہیں اور ہے۔ کورٹ نے یہ نہیں کہا کہ جلسہ کینسل کریں، سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، سیکیورٹی جتنے آپ آئے ہوئے ہیں ہمارے لیے سیکیورٹی کافی ہے، ہمیں تو چونکہ یہ آرڈر ہے کہ سن لیں ہم اپنی پرسنل سیکیورٹی کر لیں گے، دیکھیں ہمیں پرسنل سیکیورٹی کا